पेश की जा रही हैं आज की सुर्खियां। आदाब। आज जुमेरात है 1447 हिजरी के सफ़रुल मुज़फ़्फ़र की 26 तारीख़ व मुताबिक 21 अगस्त सन 2025 ईस्वी। श्रीनगर से आज शाया हुए उर्दू और अंग्रेज़ी रोज़नामों में नुमायाँ तौर जगह पाई हुई अहम ख़बरों की सुर्खियाँ लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूँ आपका मेज़बान आमिर अशरफ। समीन बढ़ते हैं आज के अखबारात की सुर्खियों की जानिब, जहाँ दुनिया के बदलते हालात और अहम मामलात हमारी तवज्जो के मुंतज़िर हैं। समीन, कौमी सतह पर सियासी हलचल के बीच वज़ीर दाखिला अमित शाह की जानिब से पार्लियामेंट में बिल पेश करने की खबर लगभग सभी अखबारात में नुमाया है। आज के तकरीबन तमाम रोज़नामों ने इस खबर को अपने पहले सफ़े की नुमाया जगह पर सुर्खी और तस्वीर के साथ शाया किया है। रोज़नामे इस खबर की तफसील में लिखते हैं, मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने किए जम्मू व कश्मीर तंजीमी नौ एक्ट तरमीमी बिल 2025 समेत 3 बिल लोकसभा में पेश। संगीन जराइम में गिरफ्तार या नज़रबंद वज़ीर आज़म, वज़राए आला और वज़रा को हटाने के लिए कानूनी ढांचा फराहम। ज़बानी बोर्ड से करारदाद मंजूर। बिल पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी को भेज दिया गया। कमेटी में कुल 31 मेंबरान शामिल। कमेटी को आइंदा इजलास के पहले हफ्ते तक अपनी रिपोर्ट ऐवान में पेश करने का हुक्म। इसी मरकजी खबर के साथ न्यूज़ ब्रीफ में अखबारात लिखते हैं, जम्मू कश्मीर कांग्रेस सख्त नाला, कहा रियासती दर्जा बहाल किया जाए, तारीख करा। नेशनल कॉन्फ्रेंस को कुछ शकों पर एतराज़, सख्त दफात पर नजरसानी करनी चाहिए, रियासती तर्जुमान। अब दीगर सुर्खियों पर एक नज़र। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में इंतज़ामी ब्लॉक और एम्फी थिएटर का किया इफ्तिताह। कहा तलबा व माहिरीन तालीम का तरक्की में कलीदी रोल है और हमें सब चलता है वाले रवैये से छुटकारा हासिल करना चाहिए। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने समाजी शमूलियत की स्कीमों के तहत कवरेज बढ़ाने पर दिया जोर। GST की वसूली, रेवेन्यू जनरेशन और डिस्ट्रिक्ट कैपेक्स मंसूबों की अमल आवरी का जायज़ा लिया। कामों की तकमील और फौरी टेंडरिंग पर दिया जोर। बादल फटने से तबाहाल गांव चसोदी कश्तवाड़ में बचाव और राहत कार्य 6ठे रोज़ भी जारी। हलाकतों की तादाद 67 तक जा पहुंची, 60 हनूज लापता। तलाश के लिए भारी मशीनरी और सुराग रसां कुत्तों का इस्तेमाल हुकाम। चीफ सेक्रेटरी ने ICRI-SAT वफद के साथ क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर को आगे बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया। मुल्क के नायब सदर ओहदे के लिए NDA की जानिब से नामजद उम्मीदवार CP राधाकृष्णन ने वज़ीर आज़म मोदी की मौजूदगी में पर्चाए नामजदगी दाखिल किया। महकमा सियाहत कश्मीर में बड़ा मालियाती घोटाला, ACB ने मुकदमा किया दर्ज। अकाउंट्स सेक्शन में तैनात 2 अहलकारों ने सरकारी सॉफ्टवेयर में जालसाजी की। मुल्क के हर कोने तक कश्मीरी सेब, ज़ाफ़रान, अखरोट, कालीन और दीगर दस्तकारियों की तरसील। रेलवे बोर्ड की जानिब से कश्मीर ता दहली कार्गो ट्रेन चलाने की मंजूरी। रेल रोज़ाना बडगाम से दहली के आदर्श नगर तक चलेगी। पहले साल पायलट बुनियादों पर चलाई जाएगी। RTI कानून की अमलावरी में खिलाफ वर्जियाँ, इंतज़ामी अमूर की शफाफियत पर सवालिया निशान। मरकज़ी इंफॉर्मेशन कमीशन की जानिब से जम्मू कश्मीर के मुतअद्दिद महकमा जात के रवैये को आड़े हाथों लिया गया, अफसरान को तंबीह। साबिक IAS ऑफिसर करप्शन केस में 1 साल की कैद की सज़ा। अदालत ने 15 लाख रुपए जुर्माना भी किया आयद। 12 बरसों में 2863 शदीद मौसमी वाक़ात रिकॉर्ड, 552 अफराद जाँ बहक। ऑनलाइन गेमिंग के फ़रोग़ व इंज़िबात से मुतल्लिक़ बिल लोकसभा में ज़बानी वोट से मंजूर। महकमा पशुपालन का मुलाजिम करोड़ों की जायदाद का मालिक। और समीन, जम्मू व कश्मीर में 23 और 26 अगस्त के दरमियान सबसे अहम मौसमी सरगर्मी। कई इलाकों में शदीद बारिशें होने की पेशगोई। आबी ज़खायर में तुग़यानी के बाइस नज़दीकी इलाकों में सैलाब का ख़तरा। मौसमी मरकज़ लोगों को आबगाहों, ढलानों, डीले ढांचों और कमज़ोर इलाकों से दूर रहने का मशवरा।
مزید سرخیوں سے قبل رکتے ہیں چند تجارتی پیغامات کے لیے۔ اخبارات کے اندرون صفحات پر شامل سرخیوں پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ ڈی آئی جی نارتھ کشمیر کا کپواڑہ کا دورہ، سیکیورٹی صورتحال اور انسدادی دہشت گردی اقدامات کا جائزہ۔ منیگام بائی پاس پر ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں کے خلاف خصوصی مہم، ایس ایس پی ٹریفک رورل آر پی سنگھ کی سخت کارروائی، موٹر سائیکل سواروں، کار ڈرائیوروں اور ٹرک ڈرائیوروں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی گئی۔ اثر و رسوخ کا راج، گریز میں تعلیمی نظام شدید بحران سے دوچار، علاقے کے والدین، طلباء اور سماجی کارکنان میں اس عمل پر سخت غم و غصہ۔ مختلف اضلاع میں موسلادھار بارش سے کئی ندیوں اور نالوں میں طغیانی، بین علاقائی مغل روڈ بلاک، قومی شاہراہ پر ٹریفک میں خلل۔ تحقیق پر مبنی تعلیم، موجودہ چیلنجوں سے نمٹنے اور علمی بنیادوں پر مبنی معاشرے کی تشکیل کی کنجی ہے، سکینہ اتو۔ جموں میں ابھرتے ہوئے رجحانات پر 2 روزہ بین الاقوامی کانفرنس کا افتتاح کیا۔ نوجوانوں کو مستقبل کے عالمی چیلنجوں کے لیے تیار کرنے کی خاطر اختراع اور تخلیقی سوچ کو فروغ دینے کے عزم کا اظہار۔ قومی ورثے کے تحفظ اور کاریگروں کو بااختیار بنانے کے لیے 137.99 لاکھ کی مالیت کے 76 یونٹوں کو منظوری۔ وزیر داخلہ کی جانب سے پارلیمنٹ میں لائی گئی بل شفافیت کی بنیاد، لوگوں کو ریاستی درجہ بحال کرنے کے سلسلے میں وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کے بیان پر اعتبار کرنا چاہیے، ست شرما۔ انفورسمنٹ مہم، بانڈی پورہ میں 1.44 لاکھ روپے سے زیادہ کا جرمانہ، 120 گاڑیوں کا چالان۔ کشمیر میں ضبط شدہ بوسیدہ گوشت کی اعلیٰ تکنیکی جانچ جاری، معیار حفاظت اور فوڈ سیفٹی کے معیارات کی تعمیل کے لیے سخت تحقیقات جاری۔ ترال میں پولیس نے 8 جواروں کو گرفتار کر لیا، داؤ پر لگی رقم ضبط۔ لینڈ سلائیڈنگ ہونے کے باعث مغل روڈ بند، سری نگر میں ہاؤس بوٹ جل کر خاکستر، بڑگام میں منشیات فروش گرفتار، ممنوعہ مواد برآمد، ڈوڈا میں زلزلے کے جھٹکے، کوئی نقصان نہیں۔ سوپور میں لاپتہ ماہی گیر کی نعش دریائے جہلم سے برآمد۔ سامپورہ پامپور میں ملبے کے نیچے دب کر مقامی کاریگر لقمہ اجل، پانتھا چوک میں مکان سے گرنے کے بعد 2 غیر مقامی مزدور زخمی، سوائبک بڑگام میں امام باڑہ کی دیوار گر جانے کے بعد کئی افراد زخمی۔ چھترگل کنگن میں قائم طبی مراکز پر ڈاکٹروں کی عدم موجودگی، مقامی لوگوں کے لیے درد سر۔ اور سامعین، آخر پر یہ خبر، حادثات کی روک تھام کے لیے سری نگر سمیت شمال و جنوب میں محکمہ ٹریفک متحرک، قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی، متعدد موٹر سائیکل ضبط، کئی 1 کے چالان۔ لوگ ٹریفک قوانین کی منوعن عمل کر کے سڑک حادثات کو کم کرنے میں ہماری مدد کریں، ڈی ایس پی ٹریفک کلگام۔ یہ تھیں مقامی روزناموں سے لی گئیں آج کی سرخیاں۔